अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी तमाम तलबा हाज़िर हो चुके। आए सबक की तरफ। अच्छा, कल सबक तो हम पे ख़त्म किया था कि तुम्हारा खुदा एक ही खुदा है, एक ही माबूद है, कोई और ऐसा नहीं है दुनिया के अंदर कोई हस्ती जिसकी इबादत की जाए, बस वो एक वही है, रहमान है, रहीम है। यानी ये कौन से अल्फाज थे जी? इसमें आज़म है, ये बहुत बड़े नाम, आज़म बड़ा, इसम नाम, बहुत बड़े नाम है ये। और इन अल्फाज के साथ अल्लाह से मांगा जाए तो अल्लाह ताला ज़रूर अता फरमाते हैं। अच्छा, कापी पेंसिल सबके पास होनी चाहिए। और जो बच्चियां और जो ख़वातीन यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं तो उनको भी अपने पास कापी और कच्ची पेंसिल बीमार रिजल्ट रखनी चाहिए। मुश्किल अल्फाज अपने वो लिख लिया करें और उनको फिर अलहदा से दोहरा लिया करें। मुश्किल अल्फाज को जब अलहदा से दोहराया जाए तो सबको बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से फिर रिपीट हो जाता है। अच्छा, सबक आयत नंबर 164 है। इन्ना बेशक फी में खल्क़ समावाती, आसमान की जमा असमावात, आसमानों के पैदा करने में, खलका पैदा करना, वल अर्ज़ी और ज़मीन के, वक्तिलाफ इख्तलाफ, फिल लैली रात व नहारी और दिन। इख्तलाफ मतलब यानी बदलना, दिन और रात के बदलने में, वल फुल्क, फुल्क कहते हैं कश्तियों को, अल्लती जो ताजरी चलती हैं, फिल बाहरी समुंदर में, बीमा इन चीज़ों को लेकर जो यनफ़ाउन्नासी लोगों को नफ़ा देती हैं। यानी समंदर में जो कश्तियाँ चलती हैं वो इन चीज़ों को लेके चलती हैं ना, यानी दरामदात बरामदात भी हो जाती हैं, एक जगह से माल दूसरी जगह पे भी ले जाया जा सकता है कश्तियों के ज़रिए। तो कई जगह पे ना कश्तियों का फुल्क का तर्जमा बहरी जहाज़ भी किया होता है, तो वो भी ठीक है, क्योंकि आजकल कश्तियाँ का तो वो लंबी लंबी तजारतें नहीं, आजकल तो फिर बहरी जहाज़ों पे होती हैं, जो समुद्री रास्ते हैं तो फिर वो बहरी जहाज़ों से होती हैं। तो जो छोटे मोटे जो कामों के लिए कश्तियाँ इस्तेमाल होती हैं, जिस तरह आजकल सैलाबी रेले आ रहे हैं तो वहाँ लोगों को पानी में कोई अशाए खुर्दोनोश पहुँचाने के लिए, कोई ज़रूरियात की चीज़ें पहुँचाने के लिए कश्तियों को इस्तेमाल कर रहे हैं, जो उनको तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं, उन लोगों की खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह उनको सेहत और सलामती वाली लंबी लंबी अल्लाह ताला उनको ज़िंदगियाँ दे। और जो उनके साथ तावन कर रहे हैं, क्योंकि अपनी पॉकेट से तो कोई बंदा भी इतना किसी का तावन नहीं कर सकता, तो सारे लोग जब मिलके तावन करेंगे तो फिर इंशाल्लाह फिर वो तावन जो है वो कामयाब रहेगा। और जो कर रहे हैं जाके वो भी तो अपनी जान हथेली पे रखे हुए हैं, जो तैराकी तैर के वो लोगों की जानें बचाते हैं, और या फिर वो कश्तियों से, तो इस तरीके से जो भी कर रहा है कोई। अच्छा, अल्लाह थी जो ताजरी चलती हैं फिर बाहर समुंदर में, बीमा चीज़ों को लेकर, या नफ़ाउन्नासी जो लोगों को नफ़ा देती हैं, वमा और इसमें भी अनज़लल्लाहु उतारा है अल्लाह ने, मिनस्समाई आसमान से, मिम्माइन पानी, फाहिया फिर जिंदा कर दिया, बिहिल अर्ज़ा इसके बाद ज़मीन को, बाद मौतिहा इसकी मौत के बाद, वबस्सा और फैला दिए, फीहा इसमें मिन कुल्ली दाबतिन, दाबा का मतलब है जानवर, व तसरीफ रियाह, रियाह कहते हैं हवा को, हवाएं की जमा होगी, रियाह जमा होगी हवाओं की, री होता है हवा तो रियाह उसकी जमा होगी, हवाओं को फेरने में। जो तसरीफ लफ्ज़ है सरफा से, तो सरफ का मतलब होता है फेर देना। वो सहाबी, और जो सरफ नहवी ग्रामर जो बच्चियाँ पढ़ती है ना तो उनको पता सरफ नहवी का मतलब यही है, फेर देना लफ्ज़ों को इधर उधर से। वो सहाबी और इस बादल में मुसख्खरी, मुसख्खर किया हुआ है, बैन समाई वल अर्ज़ी आसमान और ज़मीन के दरमियान है, लो आयातिन यकीनन बहुत सी निशानियां हैं, लिकौमी याकिलून इन लोगों के लिए जो याकिलून जो अक्ल रखते हैं। यानी कि कितनी ही चीज़ें अल्लाह ताला ने अपनी कारीगरी की गुनवाई हैं आपको। इन सारे कामों के अंदर अल्लाह ताला की कारीगरियाँ नज़र आ रही हैं, और ये अल्लाह ताला की फरमारवाई और इसकी तौहीद की दलील है। एक तो ये आसमान है,
جس کی بلندی، لطافت، کشادگی، جس کے ٹھہرے ہوئے اور چلنے پھرنے والے روشن ستارے تم دیکھ رہے ہو۔ کچھ ستارے چلتے پھرتے رہتے ہیں، وہ جو شیطانوں کو لگتے ہیں، اور کچھ ستارے اپنی جگہ پہ جمے ہوئے ہیں۔ پھر زمین کی پیدائش، جو ایک ٹھوس چیز ہے، دیکھو تمہارے قدموں کے نیچے پھر بچھی ہوئی ہے، جس میں بلند بلند چوٹیوں کے وہ بلند پہاڑ ہیں، جس میں موجیں مارنے والے بے پایاں سمندر بھی ہیں، جس میں کئی قسموں کے خوش رنگ بیل بوٹے بھی ہیں، جس میں طرح طرح کی پیداوار بھی ہوتی ہے، اور جس میں تم رہتے بھی ہو، اپنی مرضی کے مطابق آرام دہ مکانات بھی بنا کر ان میں رہتے ہو، جس سے سینکڑوں طرح کا نفع بھی اٹھاتے ہو۔ اور پھر آگے کیا کیا، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں رات اور دن کا آنا جانا، رات گیا تو دن آ گیا، دن گیا تو رات آ گئی، نہ وہ دن آگے نکلتا ہے رات سے، نہ ہی رات آگے نکلتی ہے، نہ ہی دن رات سے پہلے آ جاتا ہے۔ ایک دوسرے کا مقام لینے کی کوشش نہیں کرتے، ہر ایک اپنے صحیح اندازے سے آئے اور جائے، کبھی دن بڑھے، کبھی راتیں بڑھی، کبھی دن کا کچھ حصہ رات میں چلا جائے، کبھی رات کا کچھ حصہ دن میں آ جاتا ہے، یعنی یہ دن جب چھوٹے بڑے ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے نا۔ دیکھیں تھوڑا تھوڑا ایک ایک منٹ سورج ہے وہ فرق پڑتا ہے، اور وہ کرتے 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 وہ کہاں پہ چلا جاتا ہے، یعنی جہاں جب 5 بجے سورج ڈوبتا ہے تو پھر وہ سخت گرمیاں جب ہوتی ہیں تو 7:30 تک بھی چلا جاتا ہے تقریباً اس ٹائم کے اندازے میں۔ اور صبح کو وہ بھی ٹائم ہوتا ہے کہ جب 3:30 بجے اذانیں ہوتی ہیں گرمیوں میں، اور پھر اس کے بعد وہ ٹائم آ جاتا ہے کہ وہ تقریباً کو 5:45 تک بھی پہنچ جاتی ہیں، سردیوں میں 5:45 اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے نظام ہیں۔ اچھا، پھر کشتیوں کو دیکھو جو خود تمہیں اور تمہارے مال اور اسباب اور تجارتی چیزیں لے کر سمندر میں ادھر ادھر آ جا رہی ہیں، اور ان کشتیوں کے ذریعے ایک دوسرے ملکوں کے ساتھ تجارت بھی ہوتی ہے، آج کل بحری جہازوں کے ذریعے ہوتی ہے۔ تو رابطہ اور لین دین، یعنی جو لمبے سفر نہ ہو تو وہاں کشتیوں کے ذریعے کام ہو رہا ہے، اور جہاں کی چیزیں وہاں اور وہاں کی یہاں پہنچ رہی ہیں۔ اگر یہ چیزیں نہ ہوتی، سمندر کے اندر یہ کام نہ کر سکتے، تو پھر سمندر کے جو دوسری سائڈ پہ لوگ تھے ان کے ساتھ پھر کوئی روابط نہیں رکھے جا سکتے تھے۔ اچھا، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اپنی بارش کی فرما رہے ہیں کہ بارش کا برسانا اور اس سے مردہ زمین کو زندہ کر دینا، اس سے اناج اور کھیتیاں پیدا کرنا، چاروں طرف ریل پیل ہوگی، خوبصورتی ہوگی، زمین میں مختلف قسم کے چھوٹے بڑے کارآمد جانوروں کو پیدا کرنا، ان سب کی حفاظتیں بھی کرنا، انہیں روزیاں بھی پہنچانا، ان کے لیے سونے بیٹھنے چرنے چگنے کی جگہ بھی اللہ تعالیٰ نے تیار کی۔ پھر ہواؤں کو بھی بنایا، دیکھا کبھی ہوائیں پورب کو چلتی ہیں، کبھی پچھم کو چلتی ہیں، جن کو ہم شمال جنوب کہتے ہیں۔ کبھی ٹھنڈی ہوائیں ہوتی ہیں، کبھی وہی ہوائیں سرد ہو جاتی ہیں۔ تو پھر بادل جو ہے، اب دیکھیں بادلوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا زمین و آسمان کے درمیان۔ اب دیکھیں کہ بادل نیچے ہی ہوتے ہیں، جن لوگوں نے ہوائی جہاز کا سفر کیا نا ان کو پتہ ہوگا کہ بادل جو ہیں، یہ جہاز بادلوں کے اوپر جاتا ہے، بادل نیچے رہ جاتے ہیں۔ اچھا، پھر ہوائیں جو ہیں وہ چلتی ہیں، پھر بادلوں کو ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر لے جاتی ہیں، جس جگہ ضرورت ہو، جس جگہ بارش برسانا ہو اللہ تعالیٰ وہاں حکم دے دیتا ہے تو یہ وہاں پہنچ جاتی ہیں۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں جن سے عقل مند بندہ اپنے اللہ کے وجود کو اور اس کی وحدانیت کو پا لیتے ہیں، عقل مند جو لوگ ہوتے ہیں۔ اور جگہ بھی کئی جگہ فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور رات اور دن کے آنے جانے میں عقل مندوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں۔ اور بھی اللہ تعالیٰ نے سورۃ آل عمران کا جو آخری رکوع ہے نا، تو اس کے اندر اس طرح کے الفاظ اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں کہ وہ لوگ ہیں کہ جو اٹھتے بیٹھتے لیٹتے اللہ تعالیٰ کا نام لیا کرتے ہیں، زمین و آسمان کی پیدائش میں غور و فکر سے کام لیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ ہمارے رب تو نے انہیں بیکار نہیں بنایا، تیری ذات پاک ہے، تو ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا لے۔ تو عقل مندوں کے لیے یہ نشانیاں کافی ہیں، ان کو تو نبی سے معجزے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ قریشی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ وہ کوہ صفا کو سونے کا بنا دے، ہم اسے گھوڑے اور ہتھیار خریدیں اور تیرا ساتھ دیں اور ایمان لائیں۔
آپ نے فرمایا پختہ وعدہ کرتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں پختہ وعدہ ہے۔ اپنے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، جبرائیل علیہ السلام آ گئے، حاضر ہو گیا، فرمایا تمہاری دعا تو قبول ہو جائے گی، لیکن اگر جو لوگ پھر بھی مان نہ لائے تو ان پر اللہ کا وہ عذاب آئے گا جو آج سے پہلے کسی پر نہ آیا ہو۔ آپ کام اٹھے اور عرض کرنے کی اللہ نہیں تو ان کو ایسے ہی رہنے دے، میں نے تیرے تہ بلاتا رہوں گا، ہو سکتا ہے کہ جی آج نہیں تو کل یہ کبھی نہ کبھی وہ یہ اور جائیں ان کی آنے والی نسلیں یہ تیری طرح کبھی جھکی جائیں۔ تو اس طرح کے الفاظ پہ بھی اور اس طرح کے سوالات پہ بھی اس طرح کی آیتیں اتری کہ اگر انہیں قدرت کی نشانیاں دیکھنی ہیں تو کیا یہ نشانیاں کوئی تھوڑی ہیں؟ تو کئی جگہ پہ آتا ہے کہ اس کی شان نزول جو ہے وہ یہ بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ الہکم الہ واحد، جب آیت اتری تو مشرکین کہنے لگے کہ یہ کہ اللہ تعالیٰ سارے جہان کا بندوبست کیسے کر سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ تو اتنی بڑی قدرت والا ہے کہ یہ کام سارے کے سارے کچھ بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے لیے۔ اچھا آگے چلتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ، اور لوگوں میں سے، الناس لوگ، اور من کا مطلب سے، اور لوگوں میں سے من یتخذ وہ ہیں۔ اب دیکھیں من سے کا مطلب، من کا مطلب سے ہے اور من زبر اور زیر کا فرق ہے، اور من کا مطلب ہو گیا وہ ہے۔ من یتخذ وہ ہیں جو بنا لیتے ہیں، اتخذ اب پکڑنا، اتخذ سے لفظ ہے، من دون اللہ اللہ کے غیر سے، اللہ کے سوائے، یعنی من دون اللہ اللہ کے سوائے، اندازن کچھ شریک، یحبونہم محبت کرتے ہیں ان سے، کحب اللہ جیسے محبت کی اللہ تعالیٰ سے جاتی ہے، والذین اور وہ لوگ آمنوا جو ایمان لائے، اشد بہت زیادہ ہیں، حب للہ محبت میں اللہ سے، ولو یرا کاش وہ دیکھ لیں، کیا دیکھ لیں؟ الذین ظلموا وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، اس وقت یرون العذاب وہ دیکھیں گے عذاب کو، انا تو جان لیں گے، ان القوت للہ قوت اللہ کے لیے، جمیع سب کی سب، وان اللہ اور یہ کہ اللہ شدید العذاب بہت ہی سخت عذاب دینے والا ہے، اللہ بہت ہی سخت عذاب دینے والا ہے۔ اللہ کے سوا اوروں کو شریک ٹھہراتے ہیں اور ان سے ایسی ہی محبت کرتے ہیں جیسی کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کی جاتی ہے، اور وہ ان کی محبت میں سخت بھی ہیں، یہ نہیں کہ کوئی ہلکی پھلکی بھی ان سے محبت ہے، یا پھر وہ محبت جو ہے وہ وقتی ہے، اور یا پھر اوپر سے ہے اندر سے نہیں ہے، ایسی نہیں بات کوئی بھی، اتنی محبت ہے ان سے کہ محبت میں وہ شدید ہیں۔ اچھا ایماندار جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی محبت میں بہت سخت ہوتے ہیں، اور مشرک لوگ جو ہیں وہ غیر اللہ کی محبت میں سخت ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کاش یہ مشرک لوگ جان لیتے، وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا یہ ظالم لوگ جب عذاب کو دیکھیں گے، کاش یہ مشرک لوگ جانتے کہ جب اللہ کے عذابوں کو دیکھ کر جان لیں گے جب کہ تمام طاقت اللہ ہی کو ہے، اور اللہ تعالیٰ کے عذاب جو ہیں وہ تو بڑے سخت ہیں، تو مشرک یہ پھر اس طرح ہرگز نہ کرتے۔ لیکن عذاب ملے گا کب؟ مرنے کے بعد۔ اب دنیا کے اندر اگر عذاب ان کے اوپر آتے بھی ہیں تو پھر بھی یہ لوگ اس کو بس ایک گردش ایام سمجھتے ہیں، گردش زمانہ سمجھتے ہیں، اس سے بھی تو وہ لوگ عبرت نہیں پکڑتے، اور جب وہ وقت آ جائے گا جب ان کی پتہ چل جائے گا کہ ان القوت للہ جمیع کہ ساری کی ساری قوت اللہ ہی کی ہے، اور اللہ تعالیٰ تو بہت سخت عذاب دینے والے ہیں۔
इज़्तबर्रअल्लज़ीना। اچھا وہ پیچھے سے اس کی زیادہ ایکسپلین ذرا کرتے ہیں، پہلے پھر آگے چلتے ہیں کہ وہ کون سے لوگ ہیں جو اللہ کے علاوہ وہ دوسروں سے محبت کرتے ہیں، اور وہ محبت کون سی ہے ہمیں دیکھنی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اس محبت میں گرفتار نکلیں، اپنی اصلاح کریں۔ قرآن پڑھنے کا مقصد کیا ہے کہ ہم اپنی اصلاح کریں، جس بات کو قرآن مناہی کر رہا ہے اس کو ہم چھوڑ دیں۔ اور یہ لوگ جو ہیں، محبت اللہ سے کتنی ہونی چاہیے؟ اب غیر اللہ سے کتنی ہے ان کی محبتیں؟ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہارا معبود برحق صرف ایک ہی معبود ہے، اور وہ حصہ داری اور شریک سے پاک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، کوئی حصہ داری نہیں ہے اس کے کسی کے ساتھ۔ شریک سے ہی لفظ شرک ہے نا۔ جو لوگ کہتے ہیں اللہ بھی دیتا ہے فلاں بھی دیتا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کا حصے دار ہیں۔ دوسرے لوگ جو دنیا کے اندر ہیں، جو چیز اللہ دے رہا ہے وہ دوسرے بھی دے رہے ہیں، تو اس کا مطلب کہ وہ حصے دار ہیں، پھر برابر کے ہیں وہ۔ اچھا، بخاری مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے ایک روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا اے اللہ کے رسول سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، حالانکہ پیدا اسی اکیلے نے کیا ہے۔ اچھا پھر کیا ہے؟ ایماندار اللہ کی محبت میں بہت سخت ہوتے ہیں، اور ان کے دل عظمت الہی اور توحید ربانی سے معمور ہوتے ہیں۔ وہ اللہ کے سوا دوسرے سے ایسی محبت نہیں کرتے، کسی اور طرف التجا نہیں کرتے، نہ دوسرے کی طرف جھکتے ہیں، نہ اس پاک ذات کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہیں۔ اور پھر ان مشرکین کو جو اپنی جانوں پر شرک کے بوجھ کا ظلم کرتے ہیں، انہیں اس عذاب کی خبر بھی جو ہے وہ پہنچا رہے اللہ تعالیٰ کہ اگر یہ لوگ اسے دیکھ لیں تو یقین ہو جائے قدرت والا تو صرف اللہ ہی ہے، تمام چیزیں اس کے ماتحت ہیں، زیر فرمان ہے، اس کا عذاب بھی بڑا بھاری ہے۔ جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اور جگہ پہ فرمایا کہ اس دن نہ تو اس کے عذاب جیسا کوئی عذاب کر سکتا ہے، اور نہ اس کی پکڑ جیسی کسی کو پکڑ ہو سکتی ہے۔ وہ کئی جگہ پہ ہے نا کہ اس طریقے کی بیڑیاں جو ہیں کو پہنائی جائیں گی، اور اتنی لمبی زنجیریں، 70 گز لمبی زنجیریں وہ پہنائی جائیں گی، اور گلے میں توق پہنائے جائیں گے۔ تو یہ اللہ کی پکڑ جیسی پکڑ کسی کی نہیں ہے۔ اور دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ ان لوگوں کو اس منظر کا علم ہوتا تو یہ اپنی اور گمراہی کو اور شرک و کفر کو یہ لوگ چھوڑ دیتے۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ محبت کیسی ہے آج اپنے معاشرے کے اندر، آپ نے دیکھا غیر اللہ سے محبت کیسے کی جاتی ہے۔ اچھا، جو کافر لوگ تھے نا وہ تو بتوں سے محبت رکھتے تھے، اور آج ہم نے بھی یہی سمجھ لیا کہ بت ہی غیر اللہ ہے، باقی کوئی چیز غیر اللہ نہیں ہے۔ تو بت نہ سنتے تھے، نہ دیکھتے تھے، نہ ہی کوئی ضرورت کسی کی پوری کرتے تھے، اور انہوں نے ان کو کھڑ کے سامنے رکھ لیا تھا۔ تو آج کے مسلمان جو قبر کے اندر دبایا ہوا ہے اس سے سارا کچھ مانگتے ہیں۔ تو میں کہتی ہوں کہ آج کے مسلمان سے گزشتہ جو کافر تھے ان کا عقیدہ کہیں کچھ بہتر تھا۔ وہ بدبخت کم از کم جس سے مانگتے تھے وہ سامنے تو تھا، اس کو دیکھ تو رہے تھے۔ آج کے مسلمانوں کو پتہ ہی نہیں کہ قبر کب بنی، کس نے بنائی، کون تھا کون نہیں تھا، اور اس قبر کے اندر کوئی چیز ہے بھی کہ نہیں۔ بس دھڑا دھڑ ایک سے دوسرا، دوسرے سے تیسرا۔ اور آپ نے ہمارے علاقے کے اندر ایک بڑی معروف مشہور ایک درگاہ ہے جسے چنن پیر کہتے ہیں، چنن پیر۔ اس کے اوپر لوگوں نے اتنا جاننا شروع کر دیا، اتنا لوگوں کا کوئی ہجوم ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے علاقوں کے اندر اس دن سکولوں کی چھٹی ہو جاتی ہے، اتنا رش، گدا گاڑیاں ہیں اور وہ بیل گاڑیاں ہیں،
ऊंट रेड़े हैं, इसके अलावा बाकी ट्रैफिक जो भी ये जितने भी ट्रैफिक की हैं, बसें, कारें, बच्चे, कोचे, सब भर भर के जा रही होती हैं और इतना रश होता है। हर साल कई एक्सीडेंट हुए, कई लोग मरे, अस्तगफिरुल्लाह। और बाकायदा इसकी छुट्टी मंजूर कर दी गई, सरकारी इदारों में बाकायदा इसकी छुट्टी मंजूर कर दी गई। और जब इसकी हिस्ट्री देखी गई तो कोई जहां सरकार नहीं है, कोई जहां कोई वली नहीं है, अगर हो भी तो वो कह के गया था कि मेरे ऊपर आना तो मैं तुम्हारी मुरादें पूरी करूंगा। और जाने वालों को ये नहीं पता कि हम क्यों जा रहे हैं वहां, और वो देने पे कादर है भी। वो काफिर तो बदबख्त जो सामने था उसके नाम जानते थे, उसके वडेरों से वो पहले अबाउजाद सुना था कि फलां बड़ा नेक बंदा था, बुजुर्ग था, तो ये उसका है। तो आज के मुसलमानों को पता ही नहीं कि उस कम से कम कोई नाम भी मुसलमानों वाला है कि नहीं। जिस दरगाह पे हम जा रहे हैं उसका कोई नाम भी मुसलमानों वाला है कि नहीं। एक गैर मुस्लिम औरत थी, तो वो ना मेरे पास आई, तो इस तरह का इन दिनों का बड़ा जोर था, बच्चे छुट्टी थी, बच्चे घर में थे, तो वो कहने लगी कि बच्चों को आज छुट्टी है ना चन्नन पीर की। मैंने कहा हाँ। कहने लगी जे चन्नन पीर हमारी सरकार है। वो हिंदू औरत थी। कहने लगी चन्नन पीर तो हमारी सरकार है जो मुसलमानों ने हमसे छीन ली है। मैंने कहा वो आपकी सरकार कैसे बन गई। कहने लगी कि इसका नाम मुसलमानों वाला नहीं है, इसका नाम हम हिंदू रखते हैं। वो कहने लगी मेरी बेटी का नाम चन्नन है ना। मैंने कहा हाँ, वाकई उसकी बेटी का नाम चन्नन। कहने लगी कि ये चन्नन, ये चन्नो, ये हमारे नाम हैं हिंदुओं के, और मुसलमानों ने जो दरगाहें हमसे छीन ली हैं, हमें तो वहाँ दाखिल नहीं होने देते। तो जब ये मुसलमानों का जोर ख़त्म हो जाता है उसके बाद फिर हम जाते हैं वहाँ, जाके हम चढ़ावे चढ़ा के आते हैं, हम अपनी मनते न्याज़ें मांग के आते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। तो ये मुसलमान क्या कर रहे हैं, युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, उनसे ऐसी मोहब्बत करते हैं जैसे अल्लाह से मोहब्बत की जाए। और उनकी मोहब्बत में फिर शदीद भी हैं, सख्त भी हैं। अगर उनसे कह दिया जाए कि जहां से कुछ नहीं मिलता तो आप यहां ना आए, तो ये जान से मार देंगे उस बंदे को। ये सिर्फ एक ही नहीं, अच्छा फिर अपने पास से और बातें बना लेते हैं। नहीं जी वो तो किसी लकड़ी के नाम पे है उसका नाम, बस अपने पास से। जिस तरह वो नबी पाक अलैहिस्सलाम को राइना का कहा गया था, राइना, तो वो राइना कह देते थे, दबा के लफ्ज को मरोड़ के वो उसके अंदर से कुछ अपना मतलब निकाल लेते थे। तो यही हाल इन लोगों का है कि कई लफ्जों के कई मानी निकल आते हैं तो जिसकी तरफ मर्जी मोड़ दें। जब शिरक नहीं छोड़ना तो इसके लिए हीले बहाने बहुत हैं लोगों के पास। और इतने जानवर लेके जाके वहां जिबा होते हैं और वो जानवर को जिबा करते हैं। कोई कईयों को ने कहा था हम जिंदा छोड़ के आएंगे, कई लोग कहते हैं कि हम जिंदा छोड़ के आए थे वहां। तो मैंने कहा फिर वो कहाँ गया था जानवर। कहने लगे कि थोड़ी देर बाद वो आंखों से फिर उजल तो हो ही जाएगा। फिर जब आपने छोड़ ही दिया है तो राश और हजूम में फिर उजल तो हो ही जाएगा वो। तो जिंदा जो पकड़ते हैं उनको भी ला के जहाँ बेचते हैं, और जिनका गोश्त होता है वो भी जहाँ इन ये नज़दीक के जितने भी इलाके हैं इन अड्डों के ऊपर उनका गोश्त भी बिकता है। और वो बाकायदा बताते हैं कि ये चन्नन पीर से आया है। अस्तगफिरुल्लाह। और पैसे भी और जानवर भी, देगे पकवान भी, इसके अलावा ये सूट वगैरह भी। तो वहाँ जो मुजावर बैठे हुए हैं, पता नहीं वो कितनी तादाद में बैठे हैं, अल्लाह ना हमें अपनी आंखों से दिखाए इस तरह के अजायबात है। तो वो लोग जितने भी बैठे हुए हैं वो सारे के सारे लोग उनको फिर बांट लेते हैं, जितना भी वो होता है वो बांट लिया आपस में। पहले ठेका दे दिया, यानी ये दरबार ठेके चढ़े हुए हैं। हुकूमत पाकिस्तान इनको ख़त्म नहीं करती। क्यों नहीं ख़त्म करती, इनकम आ रही है। अब हुकूमत पाकिस्तान को पता हो कि इसके पीछे हमारे ईमान का नुकसान कितना, इस इनकम के पीछे। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में ना बहुत ज़्यादा लोग मुसलमान हो गए, और जो गैर मुस्लिम जिजिया दे रहे थे वो जिजिया की इनकम ख़त्म हो गई एक हिसाब से।
तो सहाबा कराम ने कहा अल्लाह के रसूल ये लोग हों तो थोड़ा थोड़ा मुसलमान, अल्लाह के रसूल सॉरी मैंने कह दिया, उम्र फरीक से कहा कि अमीरुल मोमिनीन ये जिजिया की रकम तो फिर बहुत थोड़ी हो जाएगी, मुल्क के मामलात कैसे चलेंगे। आपने फरमाया सारे के सारे लोग ही मुसलमान हो जाए, कोई परवाह ही नहीं है, अल्लाह किसी और जगह से हमें देगा। तो जब सारे के सारे लोग मुसलमान हो गए, फतूहात हुई, तो अल्लाह की तरफ से बड़ा माल आया मुसलमानों के हाथ, मुसलमान भी इलाके हो गए और मुसलमानों को माल भी बड़ा आया। तो जिजिया की रकम अगर खत्म हो गई तो माल और तरीके से आ गए। दरअसल ये मुल्क पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया, लेकिन इस मुल्क को बदकिस्मती से ना हुक्मरान मुसलमान ना मिल सके, जो सही माना में मुसलमान होते हैं, जो अपनी एक रियासत को इस्लाम के मुताबिक लेके चलते हैं। एक स्टेट वो कायम ना हो सकी जिसका ख्वाब देखा था अवाम ने, लोगों ने, मुसलमानों ने, कि जब पाकिस्तान बन रहा था तो कितने ही लोग थे कहते थे हम चलो आंखों से देख लें मरने से पहले पहले इस्लामी स्टेट। तो आज देखें कि क्या हाल है, जहाँ कोई कानून इस्लामी है ही नहीं। अच्छा, इसके अलावा भी कई दरबार हैं जो ना चढ़ रहे हैं, ठेके चढ़ रहे हैं। ये ना एक दफ़ा मैंने तकरीबन कोई 2-3 साल हो गए हैं, ये खबर दी थी, इन्होंने सरकारी खबर थी, तो मैंने ना उसको नोट कर लिया है। उन्होंने कहा था कि लाहौर का जो दाता का दरबार है ना, उसका सिर्फ जूते रखने का ठेका 2 करोड़ है, इनकम उसकी 25 करोड़ है। मज़ार पीर मक्की शाह जो है, इसका जो ठेका है वो 48 लाख रुपए है। मियाँ मीर उसका जो इनकम है 10 लाख है, यानी ठेका उसका। माधु लाल है एक कोई दरबार, कोई सरकार है, उसका ठेका 6 लाख है। यानी जितनी कोई ज्यादा मकबूल होती है आवाम के अंदर, फिर उसका उतना ही ठेका ज्यादा चढ़ जाता है। कोई बीबी पाक दामन है, उसके भी दरबार पे लोग जाते हैं, तो उसके 21 लाख रुपए, 31 लाख रुपए। अच्छा, कोई दरबार शाह रुकन है, उसके 24 लाख रुपए ठेका। अच्छा, ये हैं वो जो गवर्नमेंट के मातहत हैं। अच्छा, कुछ वो भी हैं जो गवर्नमेंट के मातहत नहीं हैं, उनमें जे गोलड़ा शरीफ साहब इस तरह की भी है। अच्छा, गोलड़ा शरीफ साहब ने अपने को साहबजादे की शादी की, तकरीबन को 3-3.5 साल पहले की बात है, कि उसके अंदर 1 अरब रुपए की फजूल खर्ची की गई और उनकी तकरीबात पर सियासतदानों को बुलाया गया, कंजरों को बुलाया गया, और जो गरीब मरीद थे वहां किसी को भी नहीं बुलाया। यानी इनकी इनकम बढ़ाने वाले तो यही गरीब मरीद है ना, उनको किसी को नहीं बुलाया। अस्तगफिरुल्लाह, ये हालात इन दरगाहों का है। और उसके कई बंगले हैं, कई होटल हैं, कई पेट्रोल पंप हैं। अच्छा, कई एक दफ़ा ना ये न्यू टीवी के प्रोग्राम में ना पीर करांट बाबा की सरकार दिखाई गई, और अस्तगफिरुल्लाह उसके बारे में ये वीडियो मैंने देखी थी कि अब क्या है करने वाली बातें। अस्तगफिरुल्लाह, कि कितनी ही औरतों को वहाँ रेप किया गया जो औलादे लेने के लिए वहाँ गई थी। अस्तगफिरुल्लाह, और फिर कहा गया कि ये औरतें खुद जो आई थी, इसलिए चलो औरतें तो गई थी, एक 10 साल बच्ची का भी वहाँ निकला के वो भी इसका शिकार होगी रेप का। तो अस्तगफिरुल्लाह, क्या है ये कर रहे हैं? हुकूमत क्या कर रही है? हुकूमत जो है वो ठेके किस चीज के ले रही है? बुराई के अड्डे बनाने के ठेके ले रही है गवर्नमेंट। तो अल्लाह फिर कहाँ चला गया? खुदा कहाँ चला गया? बेटे दौले शाह दे या सरकार दें या दरबार दें, मुनाफा हमें बैंक दे रहा है, और क्या है, ये सारा कुछ तो हमें इधर उधर से मिल रहा है, औलादें भी मिल रही हैं,
कारोबार भी चमके, दरगाहें जो कारोबार भी चमका रही हैं हमारी, और हमें घर में बैठे हुए बैंक पैसे दे रहा है कि पैसे जो हैं वो अपनी प्रॉपर्टी बेच के रखा दें, या किसी के पास वैसे ही ज़्यादा पैसे हैं तो महीने के बाद या 6 महीने के बाद या फिर साल के बाद वो अपना मुनाफे के नाम पे सूद इकट्ठा कर लें। अस्तगफिरुल्लाह तो बोले। इकबाल ने क्या खूब फरमाया था, कहा बुतों से तुझको उम्मीदें खुदा से ना उम्मीदी, बुतों से तुझको उम्मीदें खुदा से ना उम्मीदी, मुझे बता तो सही और काफरी क्या है। और फिर कहते हैं कि हम मुसलमान पहले दर्जे के और जन्नत की फ्रंट सीट हमारे लिए, और जो नहीं जाते वो वलियों के गस्ताख, वो दरबारों के गस्ताख, वो पीरों के गस्ताख, वो फलां को नहीं मानते, फलां को नहीं मानते। वो फलां को माने या ना माने लेकिन अल्लाह को ज़रूर मानते हैं। वो अल्लाह को मानते भी हैं, अल्लाह से मांगते भी हैं, और कहते हैं कि हम नहीं मानते अल्लाह को। अगर आप अल्लाह को मानते होते तो फिर अल्लाह से मांगते भी। तो ये खुदा को हमने समझा हुआ कि ये ना सिर्फ माथा टेकने के लिए है, बस उस सामने उसके माथा टेक लिया, और बाकी सारे काम जो हैं वो अल्लाह ताला ने लोगों को सुपुर्द किए हुए हैं। जब अंबिया कराम के ज़माने में अल्लाह ताला सारे काम अंबिया की ज़बानी अल्लाह ताला ने फरमाया कि हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखने वाला अल्लाह ताला है, हर काम कायनात का करने वाला अल्लाह ताला है। और आपने पढ़ेंगे इंशाल्लाह, हम आगे आगे चल रहे हैं, कुरान का तर्जुमा कर रहे हैं इंशाल्लाह। अल्लाह हमारे दिलों को जिला बख्शेगा, और अल्लाह ताला इंशाल्लाह अल्लाह ताला से दुआएं मांगते हैं कि अल्लाह तो हमारी ज़बान में शिफा अता फरमा दे, कि ज़रूर इंशाल्लाह जो कुरान है ये ऐसी चीज़ कि इसे जो भी सुनता है वो अपने आप को चेंज कर लेता है, वो एक खुदा का हो जाता है। इसका अंदाज़े बयान ही इस तरह का है कि दिल को चीरता हुआ वो अगले पार हो जाता है, उस गोशा के अंदर जो चला जाता है जहाँ से अल्लाह के नूर की किरणें फूटती हैं। वो इंसान के दिल के अंदर उस जगह के ऊपर जाके बैठ जाता है। ये तौहीद वाला कलाम ये आसमानों से आया है, इसलिए ये इतना आगे निकल जाता है कि इंसान को फिर वो अंदर की रोशनी दिखाई देने लगती है। अब सबको बाहर की रोशनी तो नजर आ रही है, चल फिर रहे हैं दुनिया के अंदर, लेकिन जानवरों जैसी जिंदगी है। जानवर भी देख रहे हैं, वो भी रास्ता दे के चलते हैं, गड़े में वो भी नहीं गिरते, जानवर भी नहीं गिरते गड़े में, उनको पता है कि ये गड़ा है। और हम भी ये ज़ाहरी बिनाई से हम भी फ़ायदा उठा रहे हैं, हमें भी पता है कि ये गड़ा है जहाँ हमने नहीं करना, जहाँ कीचड़ है जहाँ से हमने नहीं गुजरना, ये हमें भी पता है। ये खतरनाक रास्ता है, वहाँ से हम सफ़र नहीं करेंगे। ये हमारी ज़ाहरी आँखें हैं, और अंदर वाली आँखें उस वक्त खुलती हैं जब अल्लाह की भेजी हुई हिदायत हमारे दिलों के अंदर जाती है। और आपने ये सुन रखा है कि इंसान तो मिट्टी से बना और इसकी खुराक मिट्टी के अंदर अल्लाह ताला ने बनाई, लेकिन इंसान की रूह जो थी ये आसमान से आई थी, ये अल्लाह ताला की तरफ से आई थी, और जब ये निकलती है तो वो अल्लाह ताला ही की तरफ जाती है, वो ज़मीन पे नहीं रहती। और ये तजर्बात भी किए साइंसदानों ने, इस तरह का एक आला बनाया कि वो मरते हुए बंदे के मुंह के ऊपर लगाया गया कि पता चले कि निकलती कौन सी चीज़ है मुंह से। तो देखा कि सब्ज़ रंग की शुआएं, ये एक जगह पे मैंने पढ़ा था कि सब्ज़ रंग की शुआएं जो थी वो निकल रही थी और वो आसमान की तरफ जा रही थी, वो ज़मीन की तरफ नहीं फैल रही थी, ज़मीन की तरफ नहीं आ रही थी वो। तो रूह जो है जो आसमान ही की तरफ जाएगी, क्योंकि ये आई आसमान की तरफ से थी। और कुरान पाक के अंदर भी, हदीस के अंदर भी, जिस तरह हमने वो कल के सबको में पढ़ा था कि रूहें जो हैं वो अल्लाह ताला के पास, जन्नती लोगों की रूहें जो हैं अल्लाह ताला के पास है, वो अल्लाह ताला के अर्श के नीचे जो कंदीले हैं वहाँ हैं। इसका मतलब है कि आसमान पे हैं वो रूहें, और नेक लोगों की रूहें आसमान पे हैं, और बद लोगों की रूहें जो हैं वो ज़मीन के सबसे नीचे हैं, तंग जगह पे। ये इंशाल्लाह अपने मौके पे भी इसको दोहराए जाएंगे इंशाल्लाह, वहाँ मौके के लिहाज से इसकी वजाहत कर दी जाएगी।
تو یہ قرآن جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمانوں سے ہے، یہ روح کی غذا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ وہ عورتیں اور وہ لوگ جن کے روح کو سکون نہیں ہے، وہ کبھی کسی کے گھر میں چلے گئے، کبھی کسی کے گھر میں، صبح وہ خواتین نے کھا پکا لیا اور کبھی ہمسائے کے گھر میں چلے گئی، ایک سے اٹھی دوسرے گھر میں چلے گئی، اس سے باتوں میں لگ گئی، تیسرے گھر میں چلے گئی، کہتی ہمارا دل لگ گیا، دل نہیں لگتا گھر میں۔ اور جن لوگوں کے پاس کلام اللہ ہے وہ باہر نکلتی نہیں، وہ اپنا ٹائم سارا کلام اللہ کو سیکھنے میں دے رہی ہیں، اپنی عبادات کو دے رہی ہیں۔ صحابیات کیسے کرتی تھیں؟ جب گھر کے کام کاج سے فارغ ہوئی، وضو کیا، مسلح پہ کھڑی ہو گئی، اشراق پڑھی، چراشت پڑھی، صلاۃ الاوابین پڑھی، نوافل پڑھے، ذکر و اذکار کیے، قرآن کو سیکھا، حدیث کو سیکھا، علم سیکھنے کی محفلوں میں چلی گئیں۔ اور جو بندہ علم سیکھتا ہے اس کی روح کو سکون اس وقت ہی آئے گا جب وہ روح کی خوراک اس کو دے گا، جو آسمان سے، روح آسمان سے ہے، روح کی خوراک آسمان سے ہے۔ کلام اللہ جب پڑھے گا، ذکر اللہ کرے گا، روح کو سکون آ جائے گا۔ اور جو لوگ، جن لوگوں کے پاس یہ خوراک نہیں ہوتی، ان کی روح کو سکون نہیں ہوتا، وہ دوڑیں گے، بھاگیں گے، ادھر جائیں گے، ادھر جائیں گے، وہ بھاگتے پھرتے رہیں گے، رات کو وہ سیر گاہوں میں نکل جائیں گے۔ اور کچھ لوگ جو ہے وہ رات کو اس طرح کی چیزیں دیکھیں گے یا ڈرامے فلموں میں رات گزاریں گے، روح کو سکون دینے کے لیے کہ کچھ نہ کچھ وقت سکون سے گزر جائے۔ اللہ کے بندو، جس کے پاس روح کی غذا ہے اس کو ادھر سے ہی سکون ملے گا، اور جن کے پاس روح کی غذا نہیں ہے وہ ادھر ادھر سر مارے پھرتے رہیں گے، کبھی کوئی خوشی حاصل کرنے کے لیے، کبھی کوئی تقریب کر لی، کبھی کوئی تقریب کر لی۔ اس طرح نا، وہ ایک میں بات سن رہی تھی کہ وہ دادی کہہ رہی تھی کہ اب کوئی خوشی حاصل کرنی چاہیے، کوئی گھر میں کوئی خوشی کی محفل ہونی چاہیے، تو کہنے لگی کہ پھر کیسی محفل کرنی چاہیے؟ تو کہنے لگی کہ چلو یہ بڑی پوتی کی منگنی ہی کر لیں، بڑے ٹھاٹ سے کریں، بڑے جو ہے وہ زور سے کریں، مہمانوں کو بلائیں، کو دل بہل جائے۔ یہ کیا ہے؟ سارا کچھ اللہ کی محبت سے دور ہیں۔ لوگوں کی محبتیں ہمارے دلوں کے اندر چھائی ہوئی ہیں، فلاں ملے، فلاں ملے۔ اور ایک بات کو یاد رکھنا ہے آپ نے، جب اللہ کی محبت ہمارے دل کے اندر کمزور پڑ جاتی ہے تو پھر غیر اللہ کی محبتیں ہمارے اوپر حاوی ہو جاتی ہیں، پھر ہم غیر اللہ سے محبتیں کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آج کے مسلمان بھی جو درگاہوں پہ جا رہے ہیں ان کے دلوں کے اندر اللہ کی محبت نہیں ہے، اور اکثریت جا رہی ہے۔ تو جب لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ ایسے نہ کرو، صرف اللہ سے مانگو، تو وہ کہتے ہیں وہ سارے ہی تو جا رہے ہیں، سارے ہی تو جا رہے ہیں، فلاں کی فلاں مراد پوری ہوئی، فلاں کی فلاں مراد پوری ہوئی۔ میرا ایک سوال ہے ان سے، ان کی مرادیں اگر مردے پوری کر رہے ہیں اور اس طرح کی ڈھیریاں جس ڈھیری کے اندر بھی کچھ نہیں ہے، اگر جہاں ابھی مردہ بھی اگر دبا بھی دیا گیا ہو تو وہ بھی نہیں رہتا، اس کو بھی جو ہے مٹی کھا جاتی ہے۔ اگر ان کی مرادیں وہاں سے پوری ہو رہی ہیں تو پھر ان مشرکین کے بارے میں کیا کہیں گے آپ، جو آج بھی بتوں سے مانگتے ہیں؟ آپ نے دیکھا جو ہندوستان کے اندر کتنے اس طرح کے لوگ ہیں، ان کی مرادیں پوری ہو رہی ہیں، ان کے عبادت خانوں کے اندر بت رکھے ہوئے ہیں، وہ بتوں سے ہی مانگتے ہیں، سارا کچھ ان کو مل رہا ہے، اولادیں بھی مل رہی ہیں، اولادیں بھی ان کے پاس ہیں، مال بھی ان کے پاس ہے، ترقیاں بھی ان کے پاس ہے، تجارتیں بھی وہ کر رہے ہیں، دنیا کے اندر کھا پی رہے ہیں، چل پی رہے ہیں، کامیابیاں بھی مل رہی ہیں، ترقیاں بھی مل رہی ہیں، ان کو سارا کچھ مل رہا ہے۔ ان کو، ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ کے علاوہ سارا کچھ دینے والا۔ تو پھر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نولی ما تولا، کوئی جدھر کو موڑنا چاہتا ہوں اسی کو ادھر ہی موڑ دیتے ہیں۔ تو وہ انہوں نے بتوں سے مانگا، اللہ نے ان کو وہاں سے دے دیا، آپ نے قبروں سے مانگا، آپ کو اللہ نے ادھر سے دے دیا، تو پھر کس سے پھر آخرت میں محبت کا صلہ مانگو گے؟ تو میرے خیال میں آج کا سبق کافی ہو گیا، تو انشاءاللہ باقی جو ہے اگلے سبق میں انشاءاللہ ایکسپلین کر دی جائے گی۔ اور ابھی یہ بہت لمبا چوڑا موضوع ہے، اس کے اوپر جتنا زیادہ بولا جائے، جتنا زیادہ بولا جائے کام۔ انبیاء کرام نے اپنی زندگیاں کھپا دی اس موضوع کے اوپر، انبیاء کرام کو بھیجا اس لیے گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔